बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, कल लाहौर में होने वाले धमाके ने कई सवालात को जन्म दिया है। गो के मीडिया के ज़रिए एक मखसूस ग्रुप ने सूरत हाल का रुख मोड़ने के लिए खामखा इसमें रूटीन के जो इल्ज़ामात होते हैं कि वो गैस फट गई थी, ये धमाका हो गया था, सिलेंडर हो गया था, लेकिन नहीं। लाहौर के आईजी जनाब इनाम गनी ने इस बात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्लीम किया कि ये बहुत बड़ी तखरीबी कार्रवाई थी जिसका निशाना हाफ़िज़ सईद को बनाया जाना था। मुसद्दक़ा ज़राए इस बात पे मुसर हैं कि इन दिनों हाफ़िज़ सईद को अपने घर पर नज़रबंद रखा गया था और हमला करने वालों को इस बात का इल्म था। उनका निशाना हाफ़िज़ सईद का घर था। इस बात की तस्दीक उनके महल्लेदारों ने और मुख्तलिफ लोगों ने की है। नाज़रीन कराम, अगर आप इस वाक़े का थोड़ा सा गौर करें इस पे, तो हैरत होती है कि इतना प्राइम टारगेट जिस इलाके में मौजूद हो, उस वहाँ सिर्फ एक मामूल की पुलिस चौकी कायम कर देना, ये तो सीधा सीधा किसी के मौत को दावत देने की बात है। या तो हुकूमत इन मामलात को संजीदगी से लेने के लिए तैयार नहीं, जबकि आईजी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात कही कि हमें पहले से अलर्ट मिल चुका था इस हमले का। हैरत की बात है कि आईजी ये बयान दे रहे हैं कि उन्हें अलर्ट मिल चुका था और इस तरह हमला भी हो गया। इसका मतलब तो फिर ये लिया जाए कि हमारी अंदरूनी सिक्योरिटी, खुसूसन लाहौर की सिक्योरिटी तो बहुत कमज़ोर है। नाज़रीन कराम, अगर ये कोई नई सीरीज़ का आगाज़ है तो उसके लिए लाहौर का इंतखाब बहुत बड़ी बात है। पाकिस्तान के इस वक्त सबसे ज़्यादा मशहूर, मरूफ और ज़िंदा शहर को, जो अब तक पाकिस्तान का सबसे पुरअमन शहर भी था, इस तरह के धमाके ने लर्ज़ा के रख दिया है। कई सवालात जन्म ले रहे हैं। कोरोना की वजह से कारोबारी हालात पहले ही तबाह हो चुके हैं, लोग महंगाई की हाथों तंग आ चुके हैं। अगर खुदा ना खास्ता एक दो ऐसी कार्रवाइयाँ और हो गई और लोगों में इतनी मायूसी फैल जाएगी कि इसके बाद शायद हमें अपने आप को, हालात को नॉर्मल करने में बहुत देर लगे। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान पे दहशत गर्दी की जो ये लहर, ताज़ा लहर आई है, इसके बुनियादी असबाब के डांटे भी अफ़गानिस्तान से मिलते हैं। ये बात ध्यान में रहे कि अमेरिका अपनी प्रेजेंस यहाँ से ख़त्म करके अपनी प्रॉक्सी यहाँ मौजूद रखेगा। तुर्की की आमद के बाद, तुर्की फ़ौजों की आमद के बाद जो इंतशार फैल रहा है और जिस तरह हर रोज़ तालिबान ताज़ा हमले कर रहे हैं, इन हालात में जबकि वहाँ की मुकामी जो दीगर स्टेक होल्डर हैं वो भी अब अपने कमर कस के मैदान में आ चुके हैं। नाज़रीन कराम, तालिबान के साथ रूटीन की झड़पों में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। दूसरी तरफ कश्मीर के हवाले से की जाने वाली कॉन्फ्रेंस, जिसका आज शायद कोई नतीजा बरामद हो जाए और पाकिस्तान के मोतबर तरीन जो अखबार हैं मीडिया के, डॉन की इत्तला के मुताबिक ऐसा तसव्वुर किया जा रहा है कि शायद भारतीय वज़ीर आज़म 370 को दोबारा बहाल कर दें। लेकिन सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कि जो लोग मोदी की नफ्सियात को जानते हैं, जो आरएसएस को जानते हैं, जो बीजेपी को जानते हैं, वो इस बात पे हैरान हो रहे हैं कि आखिर क्या ऐसी मुसीबत आ गई थी मोदी को कि उसने अपना एक किया हुआ इक़दाम वापस लेके अपनी सियासी हैसियत को दांव पर लगा दिया है। आप ये बात जानते हैं कि बीजेपी का सारा वोट मुस्लिम दुश्मनी और पाकिस्तान दुश्मनी पे मुनहसर है, उस पे इंसार करता है। अब उनके अपने किए हुए इक़दाम वापस लेने के बाद सियासी सतह पे मोदी कहाँ खड़ा है, ये बहुत तवज्जो तलब सवाल है और उसके पीछे कई साजिशें आपको दिखाई देंगी। नाज़रीन कराम, मोदी कोई नॉर्मल इंसान नहीं, ये एक मैनियक है।
جو پاکستان کی بلکہ عالم اسلام کی مکمل تباہی چاہتا ہے، اس نے یہ سودا ایسے نہیں کیا۔ اگر اس نے اپنا سیاسی کیریئر داؤ پہ لگایا ہے تو اس کے پیچھے کوئی بہت بڑے سازش کار فرما ہے، اور وہ اس کے علاوہ کچھ نہیں کہ پاکستان کو ڈیمیج کیا جائے۔ خود اس اقدام سے کشمیری جو مختلف سیاسی جماعتیں اختلافات پیدا ہو چکے ہیں، آزاد کشمیر میں بھی اور مقبوضہ کشمیر میں بھی ایسے نقشے شائع کیے جا رہے ہیں جن میں کشمیر میں مقبوضہ کشمیر کو غائب ہی کر دیا گیا ہے۔ خصوصاً ڈاکٹر اشرف کی طرف سے شائع ہونے والا یہ نقشہ جو آپ کو آسانی سے سوشل میڈیا پہ مل جائے گا، اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ پہلے سے تیار کردہ سازش ہے جس پہ اب عمل کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم کا یہ بیان کہ میں ہر وقت اویلیبل ہوں، جب چاہیں امریکہ صدر مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ امریکن پریشر نے پاکستان کی ایسی تیسی کر کے رکھ دی ہے۔ یہ ایبسولوٹلی ناٹ والا جو بیان ہے اسے بھی مشکوک قرار دیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر کئی سوالات جنم لے رہے ہیں۔ ہماری اپنی سیاسی صورتحال ایسی ہے کہ آپ یہ سمجھ لیں ہم تباہی کے کنارے پہ سیاسی طور پہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان آپ سے تو 20 مرتبہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ وہ حکمرانی نہیں چاہتے، لیکن اس کے بغیر کام چل بھی نہیں رہا۔ شاید وہ اسٹیبلشمنٹ جو پاکستان میں حکومتیں بناتی اور بگاڑتی ہے، وہ یہ ضرور چاہے گی کہ کوئی کم از کم ایسا بندہ تو ہو جو بین الاقوامی سطح پہ ڈائلاگ کر سکے۔ پاکستان میں تو ایسا بندہ بھی کوئی موجود نہیں عمران خان کے علاوہ۔ تو یہ ایک دوسرے کی ناگزیر ضروریات ہیں۔ عمران خان کا کل ISI ہیڈ کوارٹر کا دورہ، جس میں جنرل باجوہ شامل نہیں تھے، بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے وہاں ایک سیکورٹی کے حوالے سے ہونے والی کانفرنس کی صدارت کی ہے، اپنے تحفظات ظاہر کیے ہیں، اور جو موجودہ ڈیولپمنٹ ہمارے ارد گرد ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے گفتگو کی ہے۔ ناظرین کرام، چائنا کا کردار بہت عجیب و غریب ہوتا جا رہا ہے۔ انڈیا کی طرف سے چائنا کو دی جانے والی آفر، جس میں سلیگوری سے لے کے تو لداخ تک بھارت کا چائنا کو سڑک بنا کے دینا، اور گوا کو سمندر کو 50 سالہ پٹے پہ چین کو دینے کی پیشکش، آپ اسے کیا سمجھتے ہیں؟ خطے کے ارد گرد اتنی بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں کہ انسان حیرت زدہ رہ جاتا ہے۔ جو بات آج ہم کر رہے ہیں، ممکن آپ سے 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے کے بعد جب یہ فیصلہ آئے گا، جو کشمیر کانفرنس ہو رہی ہے اس وقت انڈیا میں، تو اس فیصلے کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے؟ یہ سنبھلنے کا وقت ہے، سوچنے کا وقت ہے۔ جو قومیں جذباتی فیصلے کرتی ہیں، جو قومیں صرف آج کے لیے زندہ رہتی ہیں، اب یہ دنیا ان کے لیے نہیں رہی۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا شکریہ۔